रिकॉर्ड ना आने पर 3 दिन तारीख डाल दी एक स्ट्रेट अवे केस में जिसमें बेल उनकी होनी चाहिए थी। मैं तोशाखाना केस पर वापस आके सिर्फ 2 से 3 जुमले इस पर बोलना चाहूँगा। तोशाखाना केस में देयर इज़ एब्सोल्युटली नो क्रिमिनलिटी, नो इरेगुलरिटी। रूल्स की माइनर वायलेशन पे आज यही बात होती रही बार बार कि क्या रूल्स की वायलेशन पे क्रिमिनल लॉ एक्शन में आ सकता है या नहीं। तोशाखाना के आज दिन तक रूल्स ही फ्रेम नहीं हुए थे। ये तमाम की तमाम प्रोसिक्यूशन इन द फर्स्ट प्लेस स्टार्ट होना ही सिरे से गलत था। आज ये भी बात बिल्कुल क्लियर हो गई कि जो तोशाखाना 1 ग्राफ सेट में भी जो कन्विक्शन हुई है वो भी सेट असाइड होगी स्ट्रेट अवे, क्योंकि क्लॉज 1 और क्लॉज 13 जो तोशाखाना प्रोसीजर का है वो क्रिमिनल लॉ में एक्शन प्रिस्क्राइब ही नहीं करता। ये उन लोगों के लिए एक्शन है जो बाहर से खुदा न खास्ता तोहफा वसूल करते हैं और उसका पाकिस्तान आकर जिक्र ही नहीं करते। यहाँ इमरान खान साहब और उनकी एहलिया को जैसे ही तोहफा मिलता है पाकिस्तान आके कैबिनेट डिवीज़न को ना सिर्फ इन्फॉर्म करते हैं, उसकी प्राइवेट अप्रेजर उसकी एवेल्यूएशन करता है, कस्टम्स के 3 ऑफिशियल्स उसको रिकन्फर्म करते हैं और एक सीनियर ऑफिशियल उसको वेरीफाई करता है। सो एक चेक लिस्ट है, 4 लोगों ने जो उसकी प्राइस का तयन किया, प्राइवेट अप्रेजर ने और जो कस्टम ऑफिशियल्स ने, इमरान खान साहब ने वो पैसे जमा कराकर वो तोहफा हासिल किया। सो इसमें कोई क्रिमिनलिटी सिरे से पाई नहीं जाती और प्रॉबेबली यही वो ग्राउंड्स है। जो भी केस आप देख लें, चाहे वो साइफर का हो, चाहे वो इद्दत निकाह हो, चाहे वो तोशाखाना का हो, हर केस वादा माफ गवाह अप्रूवर की स्टेटमेंट पे खड़ा है और अप्रूवर कौन है, वो भी कोई सियासी हरीफ है। सो तमाम के तमाम केसेस, मैं कल भी कह के गया था कि तमाम केसेस में लीगल टीम ने सक्सेसफुल हुई है इमरान खान साहब को रिलीफ दिलवाने में। इसकी वजह ये नहीं है कि शायद कि जी हमारा बहुत बड़ा कमाल है। मैं तो कल भी कह गया था कि केसेस के पल्ले ही कुछ नहीं था, केसेस में क्रिमिनलिटी ही नहीं थी। प्रोसिक्यूशन कंसिस्टेंटली साबित करने की कोशिश करती रही है और कंसिस्टेंटली फेल होती रही है, कंसिस्टेंटली कलैप्स होती रही है। जितने भी केसेस प्रोसिक्यूशंस ने आज दिन तक बनाए, स्टार्टिंग फ्रॉम प्राइवेट प्रोहिबिटेड फंडिंग का केस हो, जज ज़ेबा केस हो, साइफर केस हो, इद्दत निकाह केस हो, 9 मई का केस हो या तोशाखाना 2 का केस हो, हर केस ने यही अंजाम पाया कि हम यहाँ बाहर निकल के, सलमान राजा साहब मेरे साथ हमेशा खड़े होते हैं और हम आपको बताते हैं कि ये केस भी बरी हो गया या इस केस में भी ज़मानत हो गई। सो प्रोसिक्यूशंस 2 साल से एडमेंट हैं कि ये क्रिमिनल हैं और जो फैसले आ रहे हैं वो एक ही बात इंडिकेट करता आ रहा है बार बार कि ये पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन है और यहाँ पर नॉट इवन एन आयोटा, नॉट इवन अ स्पेक ऑफ क्रिमिनलिटी ऑन पार्ट ऑफ दी कपल। सो अब उम्मीद करते हैं, जो मैं उम्मीद करता हूँ ये है कि फाइनली बेटर सेंस शुड प्रिवेल, वन मस्ट बरी द हैचेट्स। ये तो 302 के केसेस में भी ऐसा होता है कि जब बहुत अरूज पर ताल्लुकात ख़राब हो जाते हैं तो बैठकर बात होती है। ख़वातीन की हद तक बुशरा इमरान आज फाइनली मेरे रेडार पर लीगल, हमारी टेबल पे इस वक्त कोई ऐसा और मुकदमा नहीं है टू द बेस्ट ऑफ आवर नॉलेज जिसमें वो इस वक्त रिक्वायर्ड हों या जिसमें उनकी गिरफ्तारी जो है वो दरकार हो। हर केस में वो या बरी हो चुकी हैं या उनकी ज़मानत हो चुकी है और हम यही उम्मीद करेंगे कि उनकी फैमिली मेम्बर्स जो बहुत अरसे से उनसे मिलना चाह रहे हैं वो उनको जाके बाजियाब करें और उनको जाके जेल से लाया जाए और उनको मज़ीद किसी झूठे मुकदमे में उनको मज़ीद ना उलझाया जाए, ना उनको मज़ीद अरेस्ट किया जाए। इसको यहीं पर बुशरा इमरान की जो एग्नी और ऑडील है वो यहीं पर ख़त्म हो जाए तो बेहतर। आज 264 दिन हो गए। मैं चाहूँगा सलमान राजा साहब, जिनकी हमेशा सपोर्ट रहती है, ये आके बैठते हैं तो हमें भी जो है वो ढारस होती है और रिज़ल्ट आते हैं बड़े अच्छे। तो आप राज साहब कुछ कहेंगे? राजा साहब, पीटीआई एक दफ़ा फिर इजलास में नहीं बैठी है। सर इस केस के बारे में थोड़ा सा ज़मानत। देखिए, ये केस आपके सामने है, सलमान सफदर साहब ने बड़ी वजाहत से बयान कर दिया। देखिए, एक सिलसिला है झूठे केसों का, एक सिलसिला है सियासी अनाद को कानून का, जुर्म का रंग देने का। तो ये अब ख़त्म होना चाहिए। बार बार हम अदालत के सामने सुखरू होते हैं, कब तक ये मुकदमे बनाएंगे, झूठे मुकदमे बनाएंगे। अब वक्त है कि पाकिस्तान की आवाम के साथ, पाकिस्तान की आवाम के लीडर के साथ बात की जाए। इस मुल्क को हम आगे बढ़ाना चाहते हैं। हम नहीं चाहते इस मुल्क में जो जबर है, जो अगवाकारी है, जो फरेब है, उस पर निज़ाम कायम रहे। झूठा इलेक्शन आपने कराया, इलेक्शन झूठा,
ہوا تو آپ نے دھاندلی کی، اس کے بعد جھوٹے مقدموں کی بھرمار کی، اب ایک کالی آئینی ترمیم کی ہے تاکہ آپ ایک ایسی عدالت بنائیں جو اس تمام فراڈ کو کور کرے. یہ اس طرح ملک نہیں چل سکتا، ریاستیں نہیں چلتی. آپ عوام اور ریاست کے بیچ اتنا بڑا فاصلہ پیدا کر کے نہیں سمجھ سکتے کہ ملک میں معاشی ترقی ہوگی. تو ہم ایک تباہی کی جانب بڑھ رہے ہیں، لیکن اس وقت بھی موقع ہے، اب بھی موقع ہے کہ ہم بیٹھ کر ہم وہ بات کریں جو پاکستان کے عوام کی فلاح کی بات ہے، جو قانون کی بات ہے، جو شرافت کی بات ہے. سر اس میں عمران خان صاحب کا کیا اسٹیٹس ہے؟ ان کی بل بھی اپلائی کریں گے؟ جی انشاءاللہ سلمان صفدر صاحب کھڑے ہیں، اگلا مرحلہ یہی. سر آپ نے مل بیٹھنے کی بات کی تو اجلاس میں جا کر بیٹھے ہی نہیں ہے پی ٹی آئی والے، آگے بھی پھر اجلاس ہوں گے اور قومی اسمبلی کے. دیکھیں اس وقت ہم احتجاج کر رہے ہیں جس طریقے سے یہ 26ویں آئینی ترمیم کی گئی ہے، لوگوں کو اغوا کیا گیا ہے، مارا پیٹا گیا ہے، اور ایک کالی ترمیم کی گئی ہے جس کا مقصد صرف اور صرف عدلیہ کو مغلوب کرنا ہے. ایک بینچ آپ نے بنایا جس میں تقرری حکومت کرے گی، اس میں ایسے جج لگائے جائیں گے چن کر جو فرما بردار ہوں گے، مطیع ہوں گے، تاکہ پاکستان کی عوام پر جب جبر ہو تو ان کو کوئی فلاح نہ ملے، ان کی داد رسی نہ ہو. یہ ہم سب کے لیے ایک سانحہ ہے، ہم اس کے خلاف احتجاج کر رہے ہیں اور کرتے رہیں گے. سر آج آپ نے ایک ٹویٹ کیا ہے کہ پارٹی کے کچھ لوگ سازش کر رہے ہیں، کہتے ہیں کہ نکلو ڈی چوک پہنچو، اور یہ میں نے پارٹی کے لوگ نہیں کہا، میں نے ہرگز نہیں کہا پارٹی کے لوگ. میں نے کہا مجھے نظر آ رہا ہے فسطائیت کے چمچا گیر یہ کہتے ہیں نکلو ڈی چوک پہنچو، آج ہی پہنچو، کدھر بیٹھے ہو. یہ ایک سوچی سمجھی سازش ہے ہمارے خلاف. یہ چاہ رہے ہیں لوگ کہ لوگ آئیں یہاں پہ مریں، گرفتار ہوں، پیٹے جائیں، اور اس کے بعد پارٹی جو ہے وہ بے سود ہو کر بیٹھ جائے. ہم ایسا نہیں ہونے دیں گے. اس وقت ہم ایک بہت بڑی طاقت ہے، ہم فراست سے آگے بڑھیں گے. ہم وہ کام کریں گے جو ہمیں کامیابی کی جانب لے کر جائے گا. یہاں میں آؤں 1500 بچوں کو گرفتار کروا دوں، ان کے گھر والے ان کے لیے روئیں پیٹیں، بے روزگار ہوں، ایسا ہم نہیں ہونے دیں گے. ہم آگے بڑھیں گے. ایک شاندار عوامی تحریک آپ دیکھیں گے اس ملک میں برپا ہوگی، لیکن آج وہ وقت نہیں ہے. ہم کسی سوشل میڈیا کے دباؤ کے تحت یہ نہیں کریں گے. جب موقع ہوگا اور ہماری تیاری ہوگی ہم اس وقت کریں گے، اور یہ دور کی بات نہیں ہے. سلمان اکبر صاحب، خان صاحب سے ملاقاتوں کے حوالے سے کیا ڈیولپمنٹ آج ہوئی ہے اندر عدالت میں؟ دیکھیے کل بلایا ہے انہوں نے اڈیالہ جیل کی جو سپرنٹینڈنٹ ہیں. انشاءاللہ آج میں پیش ہوا تھا عامر فاروق صاحب کے پاس، انہوں نے کل ان کو طلب کر لیا ہے، اور ہم امید رکھتے ہیں کہ کل کی پیش رفت ہوگی اس میں. بہت شکریہ. مائکس لے لیں. کیا حال ہے